बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन आई हूँ मैं आज एक नए व्लॉग के साथ। व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। आज का मेरा व्लॉग ये है जी, हमारा हो गया था एसी ख़राब, और उसके बाद एक आपको पता है एक चीज़ अगर ख़राब हो जाए ना तो साथ ही एक और भी जो है ना वो भी हो जाती है। बेड की जो है एक लकड़ जो है वो साइड पे जो है सपोर्ट होती है वो टूट गई थी। ऊपर से एसी कितने दिनों से जो है ना वो करवाने वाला था, क्या उसको कहते हैं ना कि मतलब उसकी पेरिंग कराने वाली थी, वो करवाई है। तो पहले ईद की छुट्टियां आ गई, उसके बाद जो है ना कुछ ऐसे बस मौसम की वजह से, कुछ गर्मी की वजह से कोई बंदा नहीं था मिल रहा। इतने दिनों के बाद बंदा मिला तो उससे हमने इसकी करवाई सर्विस। और सर्विस करवाने के बाद आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अपने कमरे को जो है अच्छे तरीके से, कितने दिनों के बाद, तकरीबन काफ़ी दिन जो है ना, ड्राइंग रूम कभी हॉल कभी छत कभी ये कभी वो, इतने जो है ना हम परेशान हुए हुए थे। उसके बाद आज मैंने अल्लाह का शुक्र किया कि आज हमारा कमरा जो है ना अपनी जगह पे आ गया, और मैंने इसको जो है ना फौरी तौर पे जो है ना सेट करने की कोशिश की है। अच्छा जी, बेड तो मैंने सुबह ही करवा लिया था। पता है आपको, मैंने बताया था कि हमारे सामने जो है ना लकड़ी वाली शॉप बनी हुई है फर्नीचर वाली, उससे ही मैंने करवा लिया था। और उसके बाद जो है ना बाकी रह गया था ये वाला काम, गद्दे के ऊपर जो कवर है वे ये भी मैंने अच्छी तरह वाश किया था। ये भी कितने दिनों से जो है ना, ये भी मैं कह रही थी कि चलें इसको जो है ना आगे से जो है इसको सिलाई लगानी है, वो मैंने इसके ऊपर चढ़ा के इसको सिलाई लगाना स्टार्ट की हुई है। सोफ़े वगैरह जो है वो जो सारे मैंने बाहर निकालने हैं। मैंने आपको बताया था ना कि हम जो है ना, जब का ये एसी का मसला बना हुआ है, हम ड्राइंग रूम में जो है ना शिफ्ट हुए हुए थे, तो उधर हमने नीचे गद्दा डाल के कितने दिन गुजारा किया यार। इतना मुश्किल था कि मैं आपको क्या ही बताऊं। पता नहीं लोग कैसे कहते हैं कि हम ज़मीन पे सो जाते हैं, ऐसे करते हैं ऐसे करते हैं। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ना करे तो बस तकफार। बड़ा मुश्किल होता है कि जब ना, चाहे गद्दा हो चाहे जो भी हो, ज़मीन पे जो लेटना या सोना जो है ना बड़ा ही मुश्किल होता है। हमारे लिए तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि हम शुरू से जो है ना या चार पाइयों के ऊपर या फिर बेड के ऊपर जो है ना, हमारा जो है ना शुरू से ऐसे, बच्चे भी, हम भी, मेरे तो बच्चे भी जो है ना वो भी कभी कभी ऐसे ना बड़ा जो है ना कहते हैं कि हम नहीं सो सकते। बड़ी मुश्किलों से जी हमने जो है गुजारा किया है। अच्छा, सारी बातें छोड़े, आप ये बताएं कि आज का जो मेरा व्लॉग है ना ये आप सबको कैसा लग रहा है, आपने ये मुझे ज़रूर बताना है। और आज का मेरा व्लॉग हो सकता है कि मैं क्या ही बोलूँ, मैं नहीं बोलूँगी, मैं इंशाल्लाह इसके बारे में ज़रूर व्लॉग बनाऊँगी। हो सकता है इस घर में हमारा आखिरी व्लॉग हो या कि क्या हो, ये तो मुझे नहीं समझ आ रही। अभी नहीं मैं आपके साथ पूरी बात शेयर कर सकती। इंशाल्लाह ज़रूर करूँगी, जब टाइम मिला तो अगला व्लॉग जो है ना वो ज़रूर इस बारे में ज़रूर बनाऊँगी। अभी मुझे थोड़ा सा टाइम दें, फिर इंशाल्लाह जो है सारी हकीकत आपके सामने जो है रखूँगी। तो आपने बस आपने सब ने दुआ करनी है कि अगर इसके बारे में जो अच्छा सोचा है वो भी हो जाए, अगर नहीं तो वो भी हो जाए। क्योंकि अगर अल्लाह को बेहतर लगे तो वो ठीक है, अगर ना लगे तो फिर नहीं ठीक। जो अल्लाह करेगा वो बेहतर करेगा। उसके अलावा जी ये देखें जी, माशाल्लाह कमरा हो गया जी लाश पाश। गद्दा मैंने डाल दिया था और इसके साथ ही मैंने चादर डाल दिया है। बेड मैंने साइड पे लगा दिया है, क्योंकि आपको पता है एसी लगता है ना तो फिर बार बार दरवाज़ा बच्चे खोलते हैं, तो फिर ऐसे ना मियाँ साहब जो है ना वो बड़े होते हैं परेशान। वो कहते हैं एक जगह पे ये टिकते नहीं हैं, इस वजह से जो है ना ये मैंने किया। अच्छा, फिर भी जो है ना डस्ट वगैरह जो है हल्की फुल्की आई थी वो मैंने साथ ही साफ़ कर दी है, और साथ साथ मैं पी रही हूँ चाय। तो अभी आज मैंने बहुत ज़्यादा काम किया। छत का जो है ना वो भी मैंने कुछ काम किए हैं, वो भी आपको दिखाऊंगी इंशाल्लाह। सुबह जो है ना वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगी व्लॉग। इतना माशाल्लाह ऊपर वाला जो है पोर्शन है वो इतना अच्छा लग रहा है, इतना अच्छा लग रहा है कि मैं आपको क्या ही बताऊं। अच्छा जी, ये सारी चीज़ें अब जाएंगी अपनी अपनी जगह पे, जहाँ जिधर की हैं उधर जाएंगी। उसके बाद मेरा कमरा देखिएगा, आप देखेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा वाकई में कि ये आज मैं देखें क्या बनी हुई। आज मैं ना कुछ खुशी के मारे और कुछ काम के मसरूफियत, कुछ गर्मी है जो वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, कुछ आपको पता है जब घर में कोई भी ना छोटा मोटा टेंशन हो या काम हो ना, तो फिर ये भी काम जो है ना बढ़ जाते हैं। वैसे भी ये जो पिछले कुछ दिन गुजरे हैं ना हमारे घर में माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा गेस्ट भी आए हैं।
مہمان امی لوگ, میرے بھائی لوگ, بھابیاں, ماشاءاللہ کافی بندے جو ہے نا وہ آئے ہیں. تو اس لیے جو ہے نا گھر میں جو 2 ٹینشنیں تھیں یہ بھی انہوں نے ایک دفعہ جو ہے نا بہت سار گھمایا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب گھر میں کوئی بھی اس طرح کا کوئی کام ہو نا تو بڑی چھوٹی سی بھی کوئی مشکل ہو جائے نا تو وہ پھر بڑی بڑی لگتی ہے. تو اس لیے جو ہے نا اس دفعہ بڑی مشکل ہوئی ہے. اچھا جی, آپ سب کہتے ہیں کہ گاڑی کی صفائیاں کام ہی کرتی رہتی ہو. اب ہو سکتا ہے کہ کام یہ بھی میں کام ہی کر دوں, کیونکہ کام کرنے تو ہوتے ہیں نا گھر کے, میں نہیں کرنے ہوتے اور کس نے کرنے ہوتے ہیں. بہو بھی اپنے جتنا ہو سکتا ہے اپنے پوری کوشش کرتی ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے وہ کرتی ہی رہتی ہے, اور میں بھی کرتی رہتی ہوں, بیٹیاں بھی کرتی رہتی ہیں. آج کل تو بچے گھر پہ ہیں, چھٹیاں ہیں, تو جتنا جتنا ہو سکتا ہے ان سے وہ کرتے ہی رہتے ہیں. اور پھر بھی جتنا بھی گھر کا کرو نا اتنا ہی کام ہے. تو میں کہتی ہوں کہ چلیں اور کچھ نہیں تو اپنا گھر جو ہے نا وہ صاف ستھرا رہنا چاہیے. تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ چلے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ ولاگ بھی شیئر کرتی ہوں. آپ کو دیکھ کے ہو سکتا ہے مجھے دیکھ کے آپ میں بھی انرجی آ جائے کہ چلیں آپ بھی وہ سوچے کہ چلیں کیوں نہ جو ہے نا یہ ولاگر اتنے کام کرتی ہے ہم بھی کریں. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ اس بات کو مائنڈ بھی کر جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم کیوں کریں, ہمیں کیوں کہتی ہے, یہ اپنے کام خود کرتی ہے, ماسی بنی ہوئی ہے, یہ ہے وہ ہے, جو بھی کہتے ہیں کہنے دو. اپنے گھر کے جو کام ہے مجھے خود کرنا بہت پسند ہے, کیونکہ میں شروع سے اپنے کرتی ہوں. ویڈیو تو میں نے اب سٹارٹ کی ہیں, تو کام تو میں شروع سے ہی کرتی ہوں نا. اچھا جی, آج کا ولاگ اگر اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیا کریں, بتایا کریں کہ نیکسٹ ولاگ آپ کے ساتھ کیا شیئر کروں, کون سی ویڈیو شیئر کریں. آپ بتاتے ہی نہیں ہیں. یہ جو ہے نا میں لے کے آئی تھی کل بازار سے, سپرے لے کے آئی تھی, نہیں سوری وہ روم سپرے لے کے آئی تھی, اور کچھ یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں, کچھ میں آگے سے اٹھا دیتی ہوں. ایسے بچے آتے ہیں تو وہ پھر چیزیں جو ہے نا ادھر ادھر کرتے رہتے ہیں. تو بھتیجے آتے ہیں نا تو وہ بھی بڑا کبھی کبھی ہوتا ہے کہ وہ بھی آگے پیچھے چیزیں کاٹ دیتے ہیں. اچھا جی, کمرہ جو ہے نا کچھ لگ رہا ہے کہ تھوڑا سا سیٹ ہو رہا ہے. ابھی جو ہے کام جو ہے نا بہت زیادہ ہے. اگر پورے کرنے بیٹھ جاؤ نا تو پھر ٹائم بہت زیادہ لگے گا. پھر آپ بولیں گے کہ یہ کیا جی, آپ نے ایسے کر دیا, وہ کر دیا, یہ کر دیا, ولاگ بہت لمبا ہو جائے گا. اس لیے میں نے جو ہے نا کچھ جو ہے نا کام جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. ابھی کام تو جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہیں. تو لائک شیئر جو ہے نا ضرور کریے گا, بتائیے گا کہ آج میں جو اتنی گرمی میں کیا کر رہی ہوں. اس کے بعد جی تھوڑا سا میں نے جو ہے اور ایک کام کیا. یہ دیکھیں جی, اشال کا میں نے جو ہے نا بنائے ہیں, اس کے کچھ فراقیں بنائی ہیں, وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں کتنی پیاری بنی ہیں. تھوڑی دیر مجھے نا ٹائم ملا تھا کہ میں نے کو سوچا کہ چلے ریسٹ کر لوں. کام کمرے کا جو ہے سارا ہو گیا تھا, باقی گھر بھی جو ہے نا وہ کافی اچھا صاف ہو گیا تھا. تو یہ میں نے 2 شرٹیں بنائی ہیں ابھی بیٹھ کے, تقریباً آدھے گھنٹے میں نے 2 شرٹیں بنائی ہیں. اور بچے بہو اور اتنے خوش ہو رہے تھے کہ ماما آپ نے اتنی جلدی 5-10 منٹ میں جو ہے نا یہ دونوں بنا دیا. اس سے پہلے بھی میں نے اس کی بنائی ہے. تو عفان کا ایک سوٹ بنایا تھا, ایک شال کا بنایا تھا, اور اس کے بعد جی ہم نے بنایا کھانا. اور وہ بھی اتنی گرمی تھی, گرمی میں بنایا بڑا مشکل ہوا. آج کا ولاگ جو ہے نا ہم چھت پہ بنا رہے ہیں کچھ, تو کھانا بھی اوپر ہی بیٹھ کے کھاتے ہیں. ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نیو ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.